बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल नॉवल रीडर्स हब। कैसे हैं आप सब लोग? क्या हाल चाल हैं सबके? कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं क्या हो रहा है आजकल। नावल कैसे लग रहे हैं आपको? नावल के मतलब प्लीज़ अपनी जो है ना वो इजहार ज़रूर किया करें कमेंट सेक्शन में, तो मुझे पता फिर चलता रहेगा कि आप लोग कितना पसंद करते हैं और किस थीम के पसंद करते हैं। वैसे तो जो आप लोग मुझे जिस थीम के मतलब कहते हैं या रिक्वेस्ट करते हैं, मेरी कोशिश होती है कि मैं वो फ़ौरन पूरी करूं। तो उसके मतलब भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताएगा। आज हम जो नावल पढ़ेंगे वो मैंने आंचल डाइजेस्ट से लिया है। ये है जनवरी 2017 में आया था। चलो मान लेते हैं नुज़्रत जबी ज़िया का। बहुत प्यारा छोटा सा ये शॉर्ट नावल है, लेकिन बहुत प्यारा लिखा हुआ है, बहुत अच्छा लिखा हुआ है। लव एट फर्स्ट साइट बेस्ड है, लेकिन ये है कि लड़की जो है वो थोड़ी सी शकी कह लें या बदगुमा कह लें, तो या थोड़ी सी जज्बाती कह लें, तो उस चीज़ पे बेस्ड है। तो बहुत प्यारी स्टोरी है। चलिए स्टार्ट करते हैं। लव आफ्टर मैरिज भी है ये। चलिए स्टार्ट करते हैं। मंज़र उदास है, पस मंज़र उदास है, घर भी उदास, दीवार भी, दर भी उदास है दूर तक उदासी का ये सिलसिला गया। लगता है मेरे साथ दिसंबर उदास है। दिसंबर का आखिरी सूरज धीरे धीरे अपने सफ़र पर रवां दवा था। मौसम बेहद दर्जा खुनक था। सर्द हवा जिस्म को मुंजमद किए जा रही थी। मौसम की खून की आतश के अंदर उठते हुए शोरीदा जज्बों गुस्से की आग की शिद्दत पर कतई असरअंदाज नहीं हो रही थी। उसके अंदर गुस्से की आग दहक रही थी। खुद को बेवक़्त महसूस कर रहा था। जीमल इस हद तक जा सकती है कि सफाई का मौका देने की भी ज़रूरत महसूस ना की। एक बार भी सही और गलत के बारे में इस्तफसार ना किया। एक बार मुझसे पूछा नहीं। यानी इतनी गैर महफूज समझती है खुद को। मेरी मोहब्बत को, मेरी चाहत को पल भर में मिट्टी में मिला दिया। मेरी सच्चाई पर शक करके मुझे मेरी नज़रों से गिरा दिया। मैं तुम्हें माफ़ नहीं करूँगा जीमल। तुमने मुझे मेरी निगाहों में जलील कर दिया। दोनों हाथों से सर थाम कर वो अपने आप को काबू करने की नाकाम कोशिश कर रहा था। अस्पताल से निकलकर वो करीबी सुनसान पार्क में आ बैठा। वो ज़हनी तौर पर इस कदर मुंतशिर था कि समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। शदीद ठंड की वजह से पार्क आजकल बिल्कुल सुनसान था। इक्का दुक्का दूर कहीं आते जाते लोग नज़र आ जाते। यूं ही बैठे बैठे पता नहीं कितना वक्त गुजरता गया। सेल भी उसने ऑफ कर दिया था। उस वक्त जहन की जो हालत थी, वो किसी से भी कोई राब्ता नहीं करना चाह रहा था। अल्तमश माली लिहाज से मुस्तहकम था। वालिदैन हयात नहीं थे, लेकिन वालिद का कारोबार वसी था जिसको अल्तमश ने संभाल लिया था। वो आया अम्मा के साथ रहता था। जीमल से पहली मुलाकात शॉपिंग मॉल में हुई। जीमल अपनी दोस्त नीमा के साथ शॉपिंग करके जैसे ही शॉप से बाहर निकली, ना जाने कैसे मार्बल के चिकने फर्श पर स्लिप हो गई। उसके हाथ से शॉपर्स और मोबाइल गिर गया, और इससे पहले कि वो ज़मीन पर गिरती, बराबर की शॉप से निकलते अल्तमश ने आगे बढ़कर उसे सहारा देकर गिरने से बचा लिया। आसपास खड़े लड़कों के चेहरों पर मज़ाहका उड़ाने वाली हंसी देखकर जीमल बुरी तरह झीम गई थी। मारे शर्मिंदगी के उसकी बड़ी बड़ी आंखों में आंसू आ गए थे। ओ जीमल, क्या हुआ? ठीक हो ना तुम? नीमा घबरा कर आगे बढ़ी। अल्तमश भी अचानक होने वाले वाक़ये पर हैरान था। थैंक यू सो मच भाई, नीमा ने जल्दी से कहा। कोई बात नहीं मिस, प्लीज़ रिलैक्स हो जाए, अल्तमश जीमल को देखकर शाइस्तगी से बोला। जीमल और नीमा ने शॉपर समेटे और जाने लगी। ये ले लें, अल्तमश ने जीमल का मोबाइल भी उठा कर दिया। थैंक यू, जीमल ने मोबाइल लेते हुए कहा। अल्तमश ने गहरी नज़र से जीमल को देखा। ब्लैक डॉट्स की शर्ट पर ब्लैक ट्राउज़र और गले में चुनरी डाले वो बिलाशुबा बहुत हसीन लग रही थी। वाह यार, क्या फिल्मी सिचुएशन थी। कसम से। गाड़ी में बैठकर नीमा ने शरारत से आंख दबाकर कहा था अभी बड़ा डैशिंग बंदा, बिल्कुल हीरो जैसा। पागल हो गई हो क्या फजूल बकबक कर रही हो? जीमल ने गाड़ी स्टार्ट करते हुए उसे घुरका। वैसे सच बताओ, था तो हीरो जैसा ना? नीमा ने उसकी बात अनसुनी करके दोबारा सवाल किया। अरे ये तुम लोगों को क्या हो गया अचानक? ज़्यादा ही लट्टू हो रही हो। खैरियत तो है ना? वैसे मैंने उसे देखा नहीं इतने गौर से जैसा कि तुमने देख लिया। लगता है अशर भाई को कहना पड़ेगा कि जल्दी से शादी कर ले, वरना लड़की हाथों से निकल जाएगी। इस बार जीमल के लहजे में शरारत आई। ला हौले वला कुव्वत। मैं क्यों निकलूँगी? मैं तो सिर्फ सिचुएशन बता रही हूँ, नीमा ने जल्दी से सफाई दी। जीमल ज़ोर से हंस दी तो नीमा झींक गई।
जीमल के मामा और पापा मिलकर बिजनेस करते थे। फिर पापा का इंतकाल हो गया तो उसकी मामा और वफादार मुलाजिमीन कामयाबी से बिजनेस चला रहे थे। वो शहर के पोश एरिया में उसकी मामा और वफादार मुलाजिमीन कामयाबी से बिजनेस चला रहे थे। वो शहर के पोश एरिया में रहते थे। जीमल को रुपए पैसे की कोई कमी ना थी। वो फाइन आर्ट्स की स्टूडेंट थी। उसकी वाहिद दोस्त नीमा का ताल्लुक भी ऐसी ही फैमिली से था। उसका रिश्ता अपने कज़न अशर से तय हो चुका था। अशर मुल्क से बाहर था। जीमल खूबसूरत होने के साथ सॉफ्ट नेचर की मालिक भी थी। वो सच्ची और खरी लड़की थी। उसकी नज़र में मोहब्बत सिर्फ अपने मजाजी खुदा से करना ही सही था। वो आजकल की वक्ती मोहब्बतों के सख्त खिलाफ थी और उन खराफात से दूर रहने वाली लड़की थी। मिसेस काज़मी जीमल की वालदा का ख्याल था कि जैसे ही जीमल पढ़ाई से फारिग होगी मुनासिब रिश्ता देखकर उसकी शादी कर देंगे। इस सिलसिले में जीमल ने सारा हक अपनी मामा को ही दे रखा था। मिसेस काज़मी का 2 दिन से बीपी थोड़ा सा बढ़ा हुआ था। जीमल ने उनको ज़बरदस्ती कहा कि अस्पताल जाकर चेकअप करवा लें। अरे नहीं बेटी, मैं ठीक हो जाऊँगी, मामूली सा तो है। मगर जीमल ना मानी। नहीं मामा, मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहती। आपको अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। जीमल ने उनकी बात काटी तो बादल नखास्ता वो तैयार हुई। वो लोग अभी घर से निकलकर थोड़ी दूर ही गए थे कि न जाने क्या हुआ, अचानक गाड़ी बंद हो गई। जीमल ने लाख कोशिश की मगर गाड़ी स्टार्ट ना हुई। समझ नहीं आ रहा था कि क्या मसला हो गया। ऊपर से डॉक्टर के टाइम का इशू भी था। ओहो मामा, लगता है हमें गाड़ी यहीं छोड़कर टैक्सी से जाना पड़ेगा, जीमल ने थके हुए लहजे में कहा। ओहो, मिसेस काज़मी भी थोड़ा परेशान हो गई। चले उतरे, देखते हैं। पर्स लिए वो गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर अंदर से उतरते हुए बोली। अभी वो गाड़ी लॉक ही करके पलटी थी कि उसके पास गाड़ी आकर रुकी। अस्सलाम वालेकुम। गाड़ी से अल्तमश उतरा। वालेकुम अस्सलाम। जीमल की आंखों में शनासाई की चमक थी। क्या आपकी गाड़ी ख़राब हो गई है? मिसेस काज़मी हैरत से उन दोनों को एक दूसरे से बातें करता देख रही थी। मम्मा, मैंने आपको बताया था ना कि उस रोज़ शॉपिंग मॉल में मैं स्लिप हो गई थी और मेरा सेल भी गिर गया था, तो इन्होंने मुझे मेरा सेल ला कर दिया था। जीमल को एहसास हुआ तो जल्दी से मिसेस काज़मी से मुखातिब हुई। और ये मेरी मम्मा हैं। जीमल इस बार अल्तमश से मुखातिब हुई। अस्सलाम वालेकुम आंटी, मैं अल्तमश हूँ, अल्तमश मंसूर। अल्तमश ने कदरे झुककर अदब से कहा। मे आई हेल्प यू? वो इस बार मिसेस काज़मी से मुखातिब हुआ। बस बेटा, हमें टैक्सी करवा दो। पता नहीं अचानक गाड़ी को क्या हो गया है, बंद हो गई है, अस्पताल जाना है। मिसेस काज़मी ने तफसील बताई। ओहो आंटी, टैक्सी क्यों, मैं आप लोगों को ड्रॉप कर दूँगा और गाड़ी भी चेक करवा दूँगा अगर आप मुनासिब समझे तो। सवालिया नज़रें मिसेस काज़मी पर डालकर मुअत्तबाना लहजे में पूछा। नहीं बेटा शुक्रिया, हमें टैक्सी करवा दो, मिसेस काज़मी ने रूखे लहजे में कहा। आंटी भी बेटा भी कह रही हैं और ख़िदमत का मौका भी नहीं देना चाह रही हैं। मेरी अपनी माँ तो नहीं है, मुझे खुशी होगी अगर मैं आपके काम आ सकूं। इस बार अल्तमश का लहजा बिखरा हुआ था जबकि चेहरे पर उदासी नुमायाँ थी। मिसेस काज़मी के साथ जीमल ने चौंक कर उसकी जानिब देखा। उसकी बात पर मिसेस काज़मी का दिल पसीज गया। ओहो बेटा, आई एम सॉरी, मुझे लगा तुम्हें तकलीफ़ होगी, मिसेस काज़मी ने शर्मिंदगी से कहा। नहीं आंटी, आप यकीन माने, मुझे बहुत खुशी होगी, प्लीज़ इनकार मत कीजिएगा। वो सिर्फ मिसेस काज़मी से ही मुखातिब था, एक बार भी जीमल की तरफ नहीं देखा। यही बात मिसेस काज़मी को बहुत अच्छी लगी थी। ओके चलो ठीक है, मिसेस काज़मी ने आगे बढ़ते हुए जीमल की तरफ देखा। जीमल थोड़ा पसो पेश कर रही थी मगर मिसेस काज़मी के इशारे पर उनके पीछे चल दी। अल्तमश ने आगे बढ़कर मिसेस काज़मी के लिए फ्रंट डोर खोल दिया और जीमल पीछे बैठ गई। 20-25 मिनट की इस सफरी मुलाकात में अल्तमश ने अपने बारे में सब कुछ बता दिया था। कहाँ रहता है, क्या करता है, वालिदैन की वफ़ात कब हुई। मिसेस काज़मी ने भी अपनी फैमिली के बारे में मुख्तसरन बता दिया। जीमल चुपचाप बैठी सब कुछ सुनती रही। ब्लैक जीन्स और ब्लैक एंड वाइट टी शर्ट में सन ग्लासेस लगाए वो खासा अच्छा लग रहा था। बात करने के अंदाज से वो सच्चा, खरा और शरीफ बंदा लग रहा था। अस्पताल के गेट पर उतरते वक्त मिसेस काज़मी ने शुक्रिया के साथ साथ अपना सेल नंबर भी दे दिया था। उनको ये मासूम सा लड़का बहुत पसंद आया था। उसके हालात सुनकर मिसेस काज़मी को उससे हमदर्दी हो गई थी। बेटा, कभी कभार अगर दिल चाहे और मुझसे मिलना चाहो तो मेरे घर आ जाना, मुझे अच्छा लगेगा। मिसेस काज़मी के इस जुमले ने अल्तमश के इरादों को जिला बख्शी थी। हिम्मत, हौसला मिला था क्योंकि उसे भी ग्रीन और पर्पल आम से कॉटन के सूट में सीधी सादी मासूम सी जीमल बहुत अच्छी लगी थी और दिल उसको दोबारा देखने, उससे मिलने की ख्वाहिश करने लगा था जिसे कुदरत बार बार उसे मिला रही थी। शायद अल्तमश मंसूर के मासूम और सच्चे जज्बे ही थे कि आज इस तरह से मिसेस काज़मी से मुलाकात हो गई और ख़ुद ब खुद रास्ता बन गया।
دیکھو ذرا آج کے دور میں بھی اچھے لوگ موجود ہیں، یہ ہوتے ہیں خاندانی لوگ۔ ان لوگوں کے انداز گفتگو اور عمل سے ہی اس بات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ سچ ہے کہ انسان کی اصلیت کبھی بھی نہیں چھپتی، اس قول و فعل اور گفتگو سے ہی اس کی خاندانی حیثیت کا پتہ چل جاتا ہے۔ التمش حقیقتاً ایک اچھے خاندان کا شریف بچہ ہے، میں نے اسے 2 منٹ کی بات سے ہی اندازہ لگا لیا ہے۔ اوف مما، بس بھی کر دے یہ التمش منصور نامہ، آپ جب سے اسپتال سے آئی ہیں بس اس کی شرافت کے ہی گن گا رہی ہیں۔ اگر التمش نامہ ختم ہو گیا ہو تو میڈم لنچ کر لیں۔ زیمل جو پچھلے آدھے گھنٹے سے مسلسل التمش کی تعریف سن رہی تھی، آخر جھنجھلا کر بولی، ارے زیمل تم کو کیا ہوا؟ مجھے تو سچ میں وہ اچھا لگا ہے۔ مسز کاظمی بدستور تعریف میں رطب اللسان تھی، اٹھتے ہوئے بولی تو زیمل منہ بنا کر رہ گئی۔ ایک دن کی دوا کھا کر ہی مسز کاظمی کی طبیعت ٹھیک ہو گئی اور بی پی بھی بالکل نارمل ہو گیا تھا۔ اس روز موسم خاصا خوشگوار تھا۔ مسز کاظمی عصر کی نماز سے فارغ ہو کر کال پر کسی سے بات کر رہی تھی۔ زیمل پینٹنگ کر رہی تھی کہ التمش آ گیا۔ ملازمہ نے آ کر اطلاع دی تو مسز کاظمی نے اسے بلوا لیا۔ السلام علیکم، وہ خوشگوار لہجے میں بولا۔ وعلیکم السلام، دونوں نے جواب دیا۔ کیسے ہو بیٹا؟ مسز کاظمی نے اسے صوفے پر بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے پوچھا۔ الحمدللہ آنٹی، یہاں قریب ہی میرا دوست رہتا ہے، اس کے پاس آیا تھا تو سوچا آپ سے مل لوں۔ آپ کو برا تو نہیں لگا؟ التمش نے جواب دے کر سادگی سے سوال بھی کر دیا۔ نہیں بیٹا، اچھا لگا مجھے، تم جیسے بچے مجھے بہت اچھے لگتے ہیں جو بڑوں کی عزت کرنا جانتے ہیں، مسز کاظمی نے فراخ دلانہ انداز میں کہہ کر زیمل کی جانب دیکھا۔ زیمل، بوا سے کہو چائے لے آئے۔ التمش نے بھی نظریں اٹھا کر زیمل کی جانب دیکھا۔ واو گریٹ، آپ پینٹنگ بھی کرتی ہیں، بہت زبردست پینٹنگ بنائی ہے۔ کینوس پر نظر پڑی تو التمش نے بے ساختہ کھلے دل سے تعریف کر ڈالی۔ تھینک یو سو مچ، زیمل نے مسکرا کر کہا اور برش پلیٹ میں رکھ کر بوا کو چائے کا کہنے چلی گئی۔ کچھ دیر بیٹھ کر التمش لوٹ گیا، اس کو مسز کاظمی میں اپنی ماما کی جھلک نظر آئی، ویسی شفقت، نرمی اور دھیما لہجہ، باتوں میں مٹھاس لگتی۔ مسز کاظمی سے بات کر کے التمش کو سکون ملتا۔ نیما کو پتہ چلا تو اس نے خوب مذاق بنایا۔ اچھا تو محترمہ، وہ محترم گھر تک چلے آئے، مطلب لگن سچی تھی؟ لہجے میں شرارت تھی۔ چپ کرو، زیمل اسے گھرکتی مگر چہرے پر مسکراہٹ ہوتی اور واقعی وہ ہو گیا جس کا اشارہ نیما نے بہت پہلے دے دیا تھا۔ التمش منصور اور زیمل کاظمی ایک دوسرے سے ملتے باتیں کرتے ایک دوسرے کے اتنے قریب آ گئے تھے کہ پتہ بھی نہیں چلا۔ دونوں ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہو گئے۔ شاید یہی محبت ہوتی ہے جو چپکے انجانے میں دو اجنبیوں کو اتنے قریب لے آتی ہے کہ پھر دوری کا تصور بھی محال ہو جاتا ہے۔ چپکے دل میں وہ میٹھا سا احساس، نازک جذبے اور خوبصورت سا احساس جو آہستہ آہستہ روم میں بس جاتا ہے۔ کسی کا ہونے کا احساس، کسی کے قرب کی تمنا، کسی کی چاہت کی طلب، یہی تو محبت ہے۔ محبت کا میٹھا اور کومل سا احساس جس کی لپیٹ میں دھیرے دھیرے التمش منصور اور زیمل کاظمی دونوں آ چکے تھے۔ احساس تب ہوا جب مسز کاظمی کی دوست نے زیمل کے لیے رشتے کی بات کی اور نیما کے سامنے وہ روحاں سی ہو بیٹھی۔ نیما، ماما کو کیسے بتاؤں؟ پاگل لڑکی، التمش سے کہو کہ وہ آنٹی سے بات کرے، اپنا رشتہ دے دے، سمپل۔ نیما نے حل پیش کیا۔ نہ ظالم سماج درمیان میں آیا، نہ ہی خاندانی روایات آڑے آئیں، دونوں غیر محسوس طریقے سے ایک دوسرے کے قریب آ گئی۔ یہ قربت محبت میں تبدیل ہو گئی اور دونوں کی شادی بھی طے ہو گئی۔ زیمل، جس نے ہمیشہ سے یہی سوچ رکھا تھا کہ وہ اس سے محبت کرے گی جو اس کی زندگی کا ہم سفر ہوگا، اور یہی کچھ ہوا بھی۔ ضروری فارمیلٹی کے بعد شادی کی تاریخ بھی طے ہو گئی۔ التمش کی خواہش پر شادی 31 دسمبر کو رکھی گئی تاکہ وہ اپنی شادی نیو ایئر کے ساتھ سیلیبریٹ کر سکے۔ مما، آپ ہماری شادی کے بعد ہمارے ساتھ رہیں گی؟ التمش نے مسز کاظمی سے کہا۔ ارے نہیں بیٹا، اچھا نہیں لگتا، اور پھر میں یہاں اکیلی تھوڑی رہوں گی، میرے ساتھ نوکر بوا ہیں، اور جب دل کیا میں تم لوگوں کو بلوا لوں گی، مسز کاظمی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تو زیمل آپ دیدہ ہو گئی۔ محبت، خواہش اور نئی زندگی کی خوشی، نیا سفر اور نئے ہم سفر کی سنگت کی خوشی اپنی جگہ، مگر ہر لڑکی کو میکہ چھوڑنے کا دکھ بھی لازمی ہوتا ہے۔ ایک عمر گزارنے کے بعد نئے گھر، نئی جگہ اور نئے ہم سفر کے ساتھ باقی زندگی گزارنے کی فکر اور اندیشے اپنی جگہ۔ یوں زیمل بھی ہنستے روتے اپنے آنگن کو چھوڑ کر التمش کے بڑے سے گھر میں دلہن بن کر آ گئی۔ زیمل میری جان، یہ میرا گھر اور مجھ سمیت سب پر آج سے تمہاری مکمل حکومت ہوگی۔ میں نے کسی کو بھی کبھی اس نظر سے نہیں دیکھا، لیکن تم وہ واحد لڑکی ہو جس نے پہلی 2 منٹ کی ملاقات میں میرے دل و دماغ اور وجود کا مکمل اپنے قبضے میں کر لیا تھا۔ میری لگن سچی تھی، تبھی دوبارہ تم ملی اور آنٹی نے مجھے اس قابل جانا، اور آج الحمدللہ تم میرے سامنے ہو۔
میری زندگی، میری جان، میری محبت۔ التمش زیمل کے روبرو بیٹھ کر خوبصورت الفاظ میں اظہار محبت کر رہا تھا۔ لفظوں کی میٹھی آبشار زیمل کے کانوں میں امرت بن کر اترتی چلی جا رہی تھی، وہ بے خود ہوتی جا رہی تھی۔ التمش، تم بھی میری زندگی میں آنے والے پہلے اور آخری مرد ہو۔ مجھے تم سے کچھ نہیں چاہیے سوائے اس یقین کے کہ تم زندگی کے کسی موڑ پر کسی بھی حال میں کبھی بھی مجھ سے جھوٹ نہیں بولو گے، مجھ سے بے وفائی نہیں کرو گے۔ میں تمہارے اور اپنے درمیان کبھی بھی کسی صورت، کسی حال میں کوئی بے وفائی برداشت نہیں کروں گی۔ میرے علاوہ کوئی بھی تمہاری زندگی میں آیا تو میں مر جاؤں گی۔ التمش، ارے پاگل ہو گئی ہو، یہ کیا کہہ رہی ہو جانے؟ التمش، اللہ نہ کرے۔ التمش نے آگے بڑھ کر بےتابی سے اسے باہوں میں بھرتے ہوئے اعتراف کیا۔ زیمل نے مطمئن ہو کر اس کے سینے میں منہ چھپا لیا۔ خوبصورت عہد و پیماں اور وعدوں، دل فریب سرگوشیوں کے ساتھ اس خوبصورت رات کی سحر ہوئی۔ دونوں ایک دوسرے کی سنگت میں بے حد مسرور و شاداں تھے۔ دن عید اور رات شب برات کی مانند گزر رہے تھے۔ زندگی اچانک سے بہت حسین ہو گئی تھی، جس میں صرف اور صرف محبتیں تھیں، خوشیاں تھیں اور ایک دوسرے کا ساتھ۔ ہوش تب آیا جب نیما نے اپنی شادی کا کارڈ تھمایا۔ بس کر دو محترمہ، تم تو شادی کے بعد ایسی گم ہوئی کہ کوئی اتا پتہ نہ، رابطہ میسیجز کر کے بھی تھک گئی۔ حد کرتی ہو یار، تم بھی ایسی بھی کیا مروتی ایسی بھی بے مروتی کسی کام کی؟ نیما حقیقت میں ناراض تھی۔ آئی ایم سوری سویٹ ہارٹ، دراصل ہنی مون ٹرپ کی وجہ سے موبائل یوز ہی نہیں کیا۔ زیمل واقعی بے حد شرمندہ تھی۔ نیما تو اس کی بچپن کی دوست تھی جس سے وہ اتنا اٹیچ تھی، اور شادی کے بعد تقریباً کچھ ہی تو گئی تھی۔ چھوڑو یار، میں تم سے سخت ناراض ہوں۔ نیما کا منہ بدستور پھولا ہوا تھا۔ بس معاف بھی کر دو نا، غلطی ہو گئی۔ وہ کان پکڑے پیروں میں آ بیٹھی تو نیما کو ہنسی آ گئی۔ شکر ہے اس چہرے پر ہنسی تو آئی، زیمل نے اس کو گلے سے لگاتے ہوئے کہا۔ دونوں کافی دیر تک باتیں کرتی رہیں۔ زیمل نے اس سے شادی کی تیاریوں کے حوالے سے باتیں کی، اور جب زیمل نے یقین دلایا کہ وہ نیما کی شادی کی تمام تقریبات اٹینڈ کرے گی، بلکہ سب سے پہلے آئے گی اور سب سے آخر میں جائے گی، تب کہیں جا کر نیما مطمئن ہوئی۔ نیما کی شادی خیریت سے انجام پائی۔ نیما شادی کے بعد اپنے میاں کے ساتھ امریکہ چلی گئی۔ التمش نے بھی اب سنجیدگی سے کاروبار پر دھیان دینا شروع کیا۔ زیمل نے بھی گھر کے تھوڑے بہت کام سنبھالے، گوئی کہ یہ گھر میں نوکر چاکر تھے، مگر وہ چھوٹے موٹے کام کر لیا کرتی تھی، اسے اچھا لگتا تھا۔ التمش آفس میں ہوتا، تب بھی جب فارغ ہوتا تو ضرور موبائل پر زیمل سے رابطہ کرتا، کبھی میسیجز اور کبھی کال کر لیتا۔ زیمل دن میں ایک بار مسز کاظمی سے بات کر کے ان کی خیر خیریت دریافت کرتی۔ التمش کے آنے سے پہلے زیمل فریش ہو جاتی، بن ٹھن کر اس کا انتظار کرتی۔ التمش گھر آتا تو زیمل کی یہ خوبصورت دلنشین مسکراہٹ سے پل میں ساری تھکن کافور ہو جاتی۔ زندگی بہت خوبصورت انداز میں گزر رہی تھی۔ اس پرسکون جھیل میں پہلا کنکر اس وقت پڑا جب ایک روز پرانی پکس دیکھتے ہوئے زیمل نے التمش کے ساتھ ایک پیاری سی لڑکی کی پک دیکھی، غالباً کسی پارٹی کی پک تھی۔ زیمل نے مزید پکس دیکھی، اور بھی لڑکے تھے، لڑکیاں تھیں، اور وہ لڑکی ہر پک میں تھی۔ یہ کون ہے؟ زیمل نے وہ پک التمش کی نظروں کے سامنے لہرائی۔ اس کا لہجہ شاکی تھا۔ یہ رودابہ ہے، میرے ساتھ یونیورسٹی میں پڑھتی تھی۔ یہ ساری پکس پارٹی کی ہیں، التمش نے نارمل لہجے میں مسکراتے ہوئے کہا۔ یہ شادی کے بعد امریکہ شفٹ ہو گئی ہے، 2 بچے ہیں اس کے۔ یہ احسان ہے، دبئی میں ہوتا ہے۔ یہ فاران ہے، لاہور میں لیکچرر ہے۔ یہ شائلہ ہے، اسلام آباد میں رہتی تھی۔ التمش نے سب کے بارے میں بتایا۔ یہ رودابہ کی تم سے کافی انڈرسٹینڈنگ لگتی ہے، ہر پک میں تمہارے ساتھ ہے۔ زیمل نے آنکھیں ٹیڑھی کر کے کوریدنے والے انداز میں کہا۔ باقی سب کو قطعی نظر انداز کر کے وہ صرف رودابہ کی طرف متوجہ تھی۔ لگتی ہے کیا مطلب یار؟ اب تو عرصہ دراز ہو گیا ہے، کسی سے بھی بات نہیں ہوتی، سب لوگ اپنی اپنی لائف میں بہت بزی ہو گئے ہیں، التمش نے بدستور نارمل لہجے میں کہا۔ میں نے صرف اس لڑکی کے بارے میں پوچھا ہے۔ زیمل کے لہجے میں تلخی نمایاں تھی۔ زیمل تمہارا مطلب کیا ہے، اور یہ کس انداز میں بات کر رہی ہو تم؟ اس بار التمش کا لہجہ تھوڑا سا تیز ہوا۔ مطلب صاف ہے کہ اتنے سارے لڑکیوں کی موجودگی میں یہ صرف آپ کے پاس ہی کیوں ہے؟ جلس ہو گئی ہو؟ التمش نے پوچھا۔ زیمل نے معصومیت سے اس بات میں سر ہلایا تو التمش کو ہنسی آ گئی۔ کم آن یار، پاگل ہو گئی ہو کیا؟ کیسی بچوں والی بات کر رہی ہو؟ ارے تمہارے سر کی قسم، یہ محض اتفاق ہے اور ایسا کچھ بھی نہیں۔ التمش منصور تمہارا تھا اور تمہارا ہی رہے گا ہمیشہ ہمیشہ، اور تمہارے علاوہ کسی کے بارے میں بھی سوچ نہیں سکتا، اور نہ ہی کبھی جھوٹ بولوں گا۔ التمش نے
آگے بڑھ کر زیمل کے نازک ہاتھوں میں لے کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سچے دل سے اعتراف کیا تو زیمل نے معصوم انداز میں اسے دیکھا۔ التمش، میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں اور ہرگز ایسا کچھ برداشت نہیں کر سکتی۔ او میری جان، ایسا کبھی بھی نہیں تھا اور نہ ہی کبھی ایسا ہوگا۔ التمش نے اسے باہوں میں بھر کر اپنی محبت کا یقین دلایا۔ شادی کو سال ہونے والا تھا۔ التمش اپنے طور پر زیمل کے لیے شادی کی سالگرہ کے لیے ایک سرپرائز گفٹ کا پروگرام بنا رہا تھا۔ نیما بھی آج کل رابطے میں نہیں تھی کہ زیمل التمش کو دینے والے گفٹ کے بارے میں ڈسکس ہی کر لیتی۔ کچھ دنوں سے التمش کچھ پریشان لگ رہا تھا۔ زیمل نے پوچھا تو کاروباری ٹینشن کہہ کر چپ ہو گیا۔ زیمل نے کریدا بھی نہیں کہ کاروباری معاملے میں کیا دخل اندازی کرے۔ 31 دسمبر کا دن تھا، کل 1 جنوری بھی تھی اور ویڈنگ اینیورسری بھی۔ دونوں کی خواہش تھی کہ کل کے دن کو صرف دونوں مل کے ہی سیلیبریٹ کریں گے۔ لنچ کے بعد زیمل نے سوچا کہ بازار سے کچھ ضروری سامان لے آئے۔ وہ ڈرائیور کے ساتھ مارکیٹ آ گئی، التمش کے لیے کچھ چیزیں لیں اور گھر کے لیے روانہ ہو گئی۔ گاڑی سگنل پر رکی، سامنے ریسٹورنٹ پر اچڑتی سی نظر ڈالی۔ شیشے کے پار کارنر ٹیبل پر نظر گئی تو لگا جیسے نظریں تھم گئی ہوں۔ لاکھوں، ہزاروں اور کروڑوں میں پہچان سکتی تھی۔ التمش زیر لب بڑبڑائی۔ بلا شبہ وہ التمش تھا اور اس سے زیادہ حیران کن اور شاکڈ ہونے والی بات یہ تھی کہ اس کے ساتھ کوئی لڑکی بیٹھی تھی، سر پر دوپٹہ لیے، اس کی پیٹھ اس کی طرف تھی، اس کی آنکھیں پھیلتی چلی گئی۔ التمش اس وقت آفس ٹائم میں کسی لڑکی کے ساتھ ریسٹورنٹ میں اکیلا بیٹھا کیا کر رہا تھا؟ وہ سر تاپا سلگ اٹھی، دفتن خیال آیا تو موبائل نکال کر کال ملائی۔ ہائے ڈارلنگ التمش، کیا تم گھر آ سکتی ہو؟ مجھے شاپنگ پر جانا ہے۔ زیمل نے خود پر قابو پاتے ہوئے لہجے کو نارمل بناتے ہوئے پوچھا۔ اوہو، آئی ایم سوری سویٹ ہارٹ، اس وقت میں میٹنگ میں بزی ہوں اور تم ویٹ کرو، 1 گھنٹے تک آتا ہوں۔ التمش نے اسی مخصوص انداز میں جواب دیا۔ اوکے کہہ کر زیمل نے کال بند کر دی۔ اس کا دماغ پوری طرح سلگ رہا تھا۔ سگنل کھلا اور گاڑی آگے بڑھ گئی۔ وہ منظر نظروں سے دور ہو گیا، مگر گزرے ہوئے چند قیامت خیز لمحات، وہ منظر اور وہ پل زیمل کے حواسوں پر بجلی بن کر گرے۔ میٹنگ میں بزی ہوں، یہ لفظ بازگشت کی صورت مستقل سماعتوں میں گونج رہے تھے۔ التمش منصور زہر کی مانند اس کی رگ رگ میں سرایت کر رہا تھا۔ التمش منصور، تم نے مجھ سے جھوٹ بولا ایک لڑکی کے ساتھ، اور مجھ سے جھوٹ کہا۔ دماغ بالکل معاف ہونے لگا۔ کیمسٹ کی دکان پر گاڑی رکوائی، کچھ دوائیں لیں اور دوبارہ گاڑی میں آ بیٹھی۔ دماغ بری طرح سلگ رہا تھا، سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ ہوش و حواس جواب دینے لگے تھے، سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں ختم ہوتی جا رہی تھیں۔ لگتا تھا دماغ پھٹ جائے گا۔ بمشکل تمام گھر پہنچی، شاپرز ایک طرف پھینک دیے، دوسری جانب التمش یکدم سے اٹھ کھڑا ہوا۔ انشاءاللہ شام کو بات ہوگی۔ بیسٹ آف لک التمش، تھینک یو سو مچ بوتھ آف یو، تم لوگوں نے میرا بہت ساتھ دیا۔ التمش نے باری باری دونوں کو دیکھتے ہوئے مسکراتے ہوئے کہا اور اٹھ کر تینوں باہر کی جانب چل دیے۔ التمش گنگناتا ہوا خوشگوار موڈ میں کمرے میں داخل ہوا۔ اندر کا منظر دیکھ کر اس کی آنکھیں پھٹنے لگی۔ زیمل بیڈ پر آڑی تیرچھی نیند بے ہوشی کی حالت میں پڑی تھی، اس کے ہاتھ میں نیند کی گولیوں کی بوتل تھی، کچھ گولیاں ہاتھ میں تھیں، کچھ بیڈ پر پڑی تھیں۔ زیمل کیا ہوا؟ خیریت تو ہے؟ یہ کیا کیا تم نے؟ زیمل تم ٹھیک ہو نا؟ پلیز زیمل آنکھیں کھولو۔ بوا، چوکیدار، التمش کی حالت پاگلوں جیسی ہو رہی تھی، سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اچانک کیا ہو گیا۔ زیمل نے ایسا کیوں کیا؟ اسی لمحے ایمبولینس کو فون کیا، نوکر بھی بھاگے دوڑے آئے۔ وہ پاگلوں کی مانند زیمل کو جھنجھوڑ رہا تھا، چیخ رہا تھا۔ اسٹریچر پر اسے ڈاکٹر اندر لے جا رہے تھے، تبھی دوسرے ہاتھ کی مٹھی میں دبے کاغذ پر التمش کی نظر پڑی۔ اس نے کاغذ مٹھی سے نکال لیا۔ کوریڈور میں سب لوگ بے چین اور پریشان دعائیں مانگ رہے تھے۔ سب کے لبوں پر یہی سوال تھا کہ زیمل نے ایسا کیوں کیا؟ وہ تو بہت خوش تھی، مطمئن تھی، دونوں ایک دوسرے پر جان چھڑکتے تھے، اور کل جب کہ ان لوگوں کی شادی کی سالگرہ تھی تو آج زیمل کی خودکشی کی کوشش کیا معنی رکھتی ہے؟ اف خدایا! زیمل، یہ تم نے کیا کر ڈالا؟ اتنی گھٹیا بات، اتنی چھوٹی سوچ۔ وہ پرچہ کھول کر پڑھتے ہوئے التمش کی حالت غیر ہو رہی تھی۔ کیا ہوا یار؟ خیریت؟ کاندھے پر ہاتھ محسوس کر کے التمش پلٹا۔ سامنے ہی نیما اور اس کا شوہر کھڑے تھے۔ التمش نے زخمی نظروں سے دونوں کو دیکھا اور کاغذ نیما کی جانب بڑھا دیا۔ نیما نے حیرانی سے پہلے التمش کو دیکھا اور پھر اس کے ہاتھ سے کاغذ لے کر ہلکی آواز میں پڑھنا شروع کیا۔
التمش منصور: میں نے تم کو دل کی تمام گہرائیوں کے ساتھ چاہا، اپنی زندگی تمہارے نام سے منسوب کر دی۔ میری زندگی میں آنے والے تم پہلے اور آخری مرد ہو، لیکن بدلے میں تم سے صرف تم کو ہی مانگا، پورے خلوص اور سچائی کے ساتھ۔ میں نے ہمیشہ تم سے یہی چاہا کہ تم صرف اور صرف میرے رہو۔ میں نے تم کو شدتوں سے چاہا اور کسی صورت میں یہ برداشت نہیں کر سکتی کہ ہمارے درمیان کوئی بھی جھوٹ آئے، کوئی عورت آئے، مگر آج میں نے اپنی آنکھوں سے تمہیں کسی لڑکی کے ساتھ ریسٹورینٹ میں دیکھ لیا، اور اس پر یہ جھوٹ کہ تم میٹنگ میں ہو۔ التمش منصور: میں اتنی ارزاں نہیں، اتنی کمتر نہیں کہ یہ سب کچھ برداشت کر سکوں۔ نہ حوصلہ ہے، نہ ہمت۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی کہ جس شخص کو میں پوجتی ہوں وہ مجھ سے غلط بیانی سے کام لے گا۔ اس کی زندگی میں میرے علاوہ کسی اور کی گنجائش ہے۔ میں محسوس تو کچھ عرصے سے کر رہی تھی، مگر آج اپنی آنکھوں سے دیکھ کر میری برداشت جواب دینے لگی۔ تمہیں زندگی مبارک ہو التمش منصور، خود تمہاری زندگی سے بہت دور چلی جاؤں گی کہ جیتے جی یہ سب برداشت کرنا میرے بس میں نہیں۔ تم خوش رہو زیمل۔ اف خدایا، یہ سب کیا ہے؟ التمش خط ختم کر کے نیما دونوں ہاتھوں سے اپنا سر تھام لیا۔ اتنی بڑی غلط فہمی، اتنی گندی بات میں تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ زیمل اس حد تک جذباتی ہے؟ ویسے ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے، وامٹ ہو گئی ہے اور گولیوں کی کم مقدار سے اثر بھی معمولی سا ہوا ہے۔ شاید خوف سے بے ہوش ہو گئی تھی۔ نیما نے خط پڑھ کر مزید باتیں بھی بتائیں۔ التمش: چلو ڈاکٹر، شاید اب ہمیں اس سے ملنے دے۔ اس بار نیما کا شوہر بولا۔ نہیں، التمش نے پلٹ کر گھمبیر اور فیصلہ کن لہجے میں کہا۔ کیا مطلب؟ نیما نے چونک کر اس کے چہرے کو دیکھا۔ مطلب یہ نیما کہ میں زیمل کی شکل بھی دیکھنا نہیں چاہتا۔ وہ انتہائی جذباتی لڑکی ہے، حد ہوتی ہے یار، اس قدر بے اعتباری، اتنا زیادہ شک، اتنی گھٹیا سوچ، اسے لاکھ بار یقین دلایا، مگر اس کے باوجود اس نے اتنی گھٹیا حرکت کر دی بنا یہ سوچے سمجھے کہ آگے کیا کچھ ہو سکتا ہے۔ وہ اتنی نادان اور چھوٹی بچی تو نہیں ہے کہ اسے یہ معلوم نہ ہو کہ اس کی حرکت نہ صرف اس کے لیے بلکہ ہم سب کے لیے کتنی مشکلات پیدا کر سکتی ہے، کتنے مسائل جنم لے سکتے ہیں۔ کم از کم ایک بار وہ پوچھ تو لیتی۔ اس نے مجھ پر شک کیا، مجھ پر اعتبار نہیں اس کو۔ اتنا بڑا قدم اٹھانے سے پہلے ایک بار اس معاملے کی تہہ تک تو پہنچنے کی کوشش کرتی، مجھ سے بات تو کرتی، مجھ سے پوچھ تو لیتی۔ یہ سب کچھ میں کس لیے کر رہا ہوں؟ میں اس کے لیے کیا سوچ رکھتا ہوں، اور وہ اتنی گھٹیا اور عامیانہ اور تھرڈ کلاس خیالات پال رہی ہے۔ نیما، میں اب اس سے کوئی رابطہ نہیں رکھنا چاہتا، نہ اس سے ملوں گا اور نہ کوئی بات کروں گا۔ اس نے مجھے میری نظروں میں ذلیل کیا اور مجھے گرا بھی دیا۔ میں خود کو بہت کمتر اور چھوٹا محسوس کر رہا ہوں۔ ہاں، مجھے اس کی مما کا خیال ہے۔ کوئی انتہائی قدم نہیں اٹھاؤں گا، اس کی مرضی ہے، وہ جہاں چاہے رہے اور جو چاہے کرے۔ التمش بات تو سنو، نیما آوازیں دیتی رہی، لیکن التمش گاڑی کی چابی اٹھائے باہر کی جانب نکلتا چلا گیا۔ زیمل، التمش تم سے بہت ناراض ہے، تم نے حقیقت جانے بنا اتنا بڑا قدم اٹھا لیا۔ وہ اسپتال سے جا چکا ہے۔ زیمل کی طبیعت خاصی بہتر تھی، تب ہی نیما نے اس کے پاس بیٹھ کر آہستگی سے کہا۔ نیما، تمہیں نہیں معلوم، التمش کو میں نے خود کسی لڑکی کے ساتھ دیکھا ہے اور اس نے کہا کہ وہ میٹنگ میں ہے۔ زیمل بدستور اسی بات پر قائم تھی جس کی بنا پر وہ یہاں ہسپتال کے بیڈ پر تھی۔ ہاں، وہ لڑکی کے ساتھ تھا، مگر جانتی ہو وہ لڑکی اکیلی نہیں تھی، اس کے ساتھ وہاں اس کا شوہر بھی اس کے ساتھ تھا۔ وہ ڈیلنگ کر رہے تھے، پراپرٹی کی خرید و فروخت کے سلسلے میں میٹنگ کر رہا تھا وہاں پر۔ نیما نے چلاتے ہوئے کہا۔ کیا لڑکی اور شوہر؟ زیمل نے حیرانی سے پوچھا۔ ہاں، اور وہ لڑکی میں تھی زیمل، تمہاری بہن جیسی دوست۔ وہاں پر میرے ساتھ عشر بھی تھا، اور ہم لوگ لاسٹ ویک پاکستان آئے ہیں، خاص طور پر تمہاری اینیورسری میں شرکت کرنے کے لیے۔ تمہیں معلوم ہے کہ تمہارا شوہر، جسے تم شاید آوارہ گرد اور عیاش سمجھ رہی ہو، وہ کتنا معصوم اور تمہیں پیار کرنے والا ہے۔ وہ صرف اور صرف تمہارے بارے میں سوچتا ہے، تمہیں ٹوٹ کر چاہتا ہے۔ وہ اپنی پہلی اینیورسری کو یادگار بنانے کے لیے تمہیں انوکھا سرپرائز دینا چاہتا تھا۔ کتنا پاگل تھا وہ بیوقوف! اسے کیا پتا تھا کہ جس کے لیے وہ دن رات محنت اور کوشش سے کچھ کرنے جا رہا ہے، وہی بدنصیب عورت اس پر شک کر رہی ہے، اس کے کردار پر شک کر رہی ہے۔ لعنت ہے زیمل تمہاری سوچ پر، مجھے تو خود سے بھی گھن آ رہی ہے۔ وہ بیچارہ التمش جو مجھے بہن کہتا ہے، میرے لیے بھائی کی طرح ہے۔ وہ پاگل انسان اپنی بیوی کی خوشی کے لیے تمہارے ایک بار صرف سرسری سے ذکر کرنے پر وہ عشر کا کلفٹر پر بنا
फ्लैट ख़रीद कर तुम्हें गिफ्ट करना चाहता था। उसका इरादा था कि आज का फंक्शन वो उसी फ्लैट में सेलिब्रेट करेगा और वो उसी सिलसिले में गुज़श्ता एक हफ़्ते से हम दोनों में से टच में था और आज हमारी लास्ट मीटिंग थी और तुमने एक मासूम शख्स की पाक मोहब्बत का इतना घटिया अंदाज में मजाक उड़ाया है। सोच सोच कर मेरा दिमाग माउफ हो रहा है, तो सोचो उसका क्या हाल होगा। उफ़ नीमा, ये सब क्या हो गया। जीमल ने दोनों हाथों से अपने बाल जकड़ लिए। मैंने जिस बात में आकर कितनी छोटी हरकत कर दी है, प्लीज़ नीमा तो मुझे माफ़ कर दो। मैं अंधी हो गई थी। शायद वो नीमा के सामने हाथ जोड़े बुरी तरह बिलक रही थी। जीमल, मेरा दिल तो खैर दुखा है, मगर इसके लिए सोचो जिसके दिल में सिर्फ़ और सिर्फ तुम हो। नीमा ने मुंह फेर कर जवाब दिया। नीमा, मैं अल्तमश से माफ़ी मांग लूँगी। अपनी गलती की उसके आगे हाथ जोड़कर अपनी इतनी बड़ी गलती का एतराफ़ कर लूँगी। प्लीज़ नीमा, तुम मुझे माफ़ कर दो और इस मौका पर मेरा साथ दो। अगर तुम भी नाराज़ रहोगी तो मैं सचमुच मर जाऊँगी। यार, मानती हूँ मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी है, मगर अब उसकी तलाफ़ी करने का मौका चाहती हूँ। अल्लाह के लिए नीमा, अशर भाई प्लीज़। वो दोनों के सामने हाथ जोड़े बेतहाशा रो रही थी। नीमा ने आगे बढ़कर उसे गले से लगा लिया। मेरी जान, इतना जज्बाती हो जाना कभी कभी नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान बन जाता है। तुम बच्ची तो नहीं हो, अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो अल्तमश का क्या बनता। अल्तमश कहाँ है। नीमा ने पानी का गिलास बढ़ाया तो एक घूंट पानी पीकर जीमल ने सवाल किया। पता नहीं कहाँ गया, बहुत नाराज़ है और तुम्हारी शक्ल भी ना देखने का कहकर गया है। इतनी आसानी से माफ़ नहीं करेगा वो तुम्हें। तुमने ना सिर्फ उसका दिल दुखाया है बल्कि उसकी तौहीन भी की है। हाँ नीमा, उसका गुस्सा अपनी जगह दुरुस्त है। मैंने वाकई बहुत बड़ी गलती कर दी है, लेकिन मैं उसके बिना नहीं रह सकती। नीमा, मैं उसके कदमों में सर रखकर माफ़ी मांग लूँगी। मैंने बहुत बड़ी गलती की है। वाकई जज्बात में आकर कितनी घटिया हरकत कर डाली। ना सोचा ना समझा कि इस नादानी और पागलपन का अंजाम क्या होगा। जीमल हद दर्जा शर्मिंदा थी। नीमा ने घर कॉल करके बुआ से पता किया था। अल्तमश घर पर नहीं था। डॉक्टर ने जीमल को फ़ौरन ही घर जाने के लिए कह दिया था क्योंकि दवा मुकम्मल तौर पर असरअंदाज नहीं हुई थी। जीमल को खुद पर बहुत गुस्सा आ रहा था। या अल्लाह, मुझे माफ़ कर देना मेरे रब, मैं तेरी बहुत गुनाहगार बंदी हूँ। मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। एक बार मुझे अल्तमश से माफ़ी मिल जाए मेरे परवरदिगार, मैं आइंदा कभी भी उस पर शक नहीं करूँगी। यूं ही सड़कों पर गाड़ी दौड़ाता रहा। दिल किसी सूरत काबू में नहीं आ रहा था। एक जानिब जीमल पर शदीद गुस्सा था तो दूसरी जानिब उस मौका के ज़ाया होने का अफसोस था। 12 बजने से कुछ देर पहले अल्तमश घर आया। दिल बहुत उदास हो रहा था। दिलो दिमाग की अजीब सी हालत हो रही थी। उसे आता देखकर बुआ भी अपने कमरे में चली गई थी। ठंड भी बढ़ती जा रही थी। अपने कमरे में दाखिल होकर जैसे ही लाइट जलाई उसने दोबारा देखा ये जोड़ा तो जीमल का था। वो कैसे भूल सकता था इस जोड़े में दुल्हन बनी जीमल आज भी उसके दिलो दिमाग में महफूज थी। वो 2 कदम आगे बढ़ा। जीमल तेज़ी से उठकर उसके करीब आ गई। तुम यहाँ क्या कर रही हो। अब तुम्हारी मेरी ज़िंदगी में और मेरे रूम में कोई जगह नहीं है। बेहतर यही है कि यहाँ से तुम खुद चली जाओ या फिर मैं खुद चला जाता हूँ। अल्तमश ने उसकी जानिब देखते हुए तेज़ लहजे में कहा। अल्तमश, क्या तुम्हारे दिल में मेरे लिए कोई जगह नहीं। अब जीमल ने पूछा। नहीं, बिल्कुल नहीं, मेरे दिल में और ना मेरे कमरे में। तुम मेरे घर में रह सकती हो क्योंकि मैं तुम्हारे जैसा शफ़ाक और बेरहम इंसान नहीं जो सिर्फ़ अपने बारे में सोचूं। मुझे अब भी तुम्हारी मम्मा की परवाह है। वो दिल की मरीज़ा है। मेरे दिल में कुशादगी है। मेरे जहन में खराफात नहीं है। अल्तमश ने गुस्से से घूरते हुए तंज़िया लहजे में कहा। अल्तमश, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। मुझसे बहुत बड़ी गलती होगी। मैं पागल हूँ। वाकई मैं तुम्हारी मोहब्बत में पागल हूँ। तभी वो सब कुछ मुझसे बर्दाश्त ना हुआ और तुमने बिना कुछ पूछे सोचे समझे बगैर इतना बड़ा कदम उठा लिया। जीमल, ये तुम्हारी नादानी नहीं है, ये तुम्हारा जुनून और शिद्दत पसंदी है। मोहब्बत करने वाला इंसान तो सॉफ्ट होता है, सोचने समझने की सलाहियतें खो बैठने वाला शिद्दत पसंद खुद पसंद कभी भी मोहब्बत नहीं कर सकता। वो सिर्फ अपनी अना की तस्कीन चाहता है। तुम क्या जानो मोहब्बत किसको कहते हैं। किसी पर एतबार करना, किसी पर भरोसा करना, अपने आप से ज़्यादा किसी पर एतमाद करना, किसी का ख्याल रखना, उसकी ज़रूरतों का, उसकी ख्वाहिशात का ख्याल रखना, उसकी चाहत की खुशबू के सच्चे जज्बों का एहसास करना, उसके लिए ख़ुद को बदल देना, ये मोहब्बत है जीमल। और मैंने की है मोहब्बत सच्ची, पाकीज़ा और शकूक व शुबहात से पाक की है। एतमाद और भरोसे वाली मोहब्बत। अरे तुम तो मोहब्बत के मीम से भी वाकिफ़ नहीं हो जीमल। अगर तुम मोहब्बत के मायने समझती तब तुम्हें एहसास होता कि किसी को खो देने की कैफियत क्या होती है। किसी प्यार करने वाले से उसकी मोहब्बत छिन जाए तो वो जीते जी मर जाता है। तुमने तो जज्बात में आकर ना मेरे बारे में सोचा और ना अपनी बूढ़ी माँ के बारे में सोचा कि अगर तुमको कुछ हो जाए तो हमारा क्या होगा।
तुम खुद गर्ज हो जीमल, खुद पसंद और जुनूनी। मैं तुम्हारे साथ एक पल भी नहीं रह सकता। शिद्दत जज्बात से अल्तमश कांप रहा था। उसकी आवाज़ में इर्ताश था, उसके चेहरे की रंगत सुर्ख हो रही थी। अल्तमश, तुम्हारी बातें बिल्कुल ठीक है। मैं वाकई इस लम्हे पागल हो गई थी, सिर्फ अपने बारे में सोचा था। सोचने समझने की सलाहियतें खो बैठी थी। मैंने वाकई बहुत बड़ी गलती कर दी थी। तुमने एक बार नहीं कई बार ऐसी बातें की हैं जीमल। मैं कितनी बार तुम्हें इस बात का यकीन दिलाऊं कि मेरी ज़िंदगी में सिर्फ़ और सिर्फ तुम हो और कोई नहीं, मगर अब ये सब बेसुध और गैर ज़रूरी है, क्योंकि अब आइंदा तुम कुछ भी सोचो और कुछ भी करो, मेरा कोई वास्ता नहीं है। जीमल को हाथों से धक्का देकर वो कमरे से जाने के लिए पलटा। अल्तमश, मेरी जान, माना कि मेरी गलती नाकाबिले माफ़ी है। तुम अपनी जगह पर बिल्कुल सही हो। मैंने बहुत गलत और छोटी हरकत कर दी थी, लेकिन अल्लाह की कसम खाकर कहती हूँ अल्तमश, ये नादानी, ये पागलपन और ये जुनून सिर्फ़ और सिर्फ तुम्हारे लिए है। ये मोहब्बत नहीं, इश्क है। इश्क लाजवाल है, इश्क की आखिरी मंजिल है। शायद मेरे पास वो अल्फाज नहीं जिनमें मैं बयान कर सकूं, और शायद इसी वजह से मैंने इंतहाई कदम उठाया। मैं सोचने समझने की हदों को पार कर गई। मैंने बिना सोचे समझे वो सब कर डाला जो मुझे नहीं करना चाहिए था। ओके, सब हो गया ना, अब रास्ते से हटो। अल्तमश ने उसकी बात सुनकर खुश्क लहजे में कहा। अल्तमश, प्लीज़ एक बार, सिर्फ एक बार मुझे माफ़ कर दो। आइंदा कभी भी ऐसी हरकत नहीं करूँगी। तुम अगर मुझे माफ़ नहीं करोगे तो मैं ज़िंदा ना रह पाऊँगी। सच्ची अल्तमश, मैं तुम्हारी बेरुखी बेइतनाई बिल्कुल भी ना सह पाऊँगी। तुमसे दूर होने का जीते जी तसव्वुर भी नहीं कर सकती। प्लीज़ प्लीज़ एक बार मुझे माफ़ कर दो। जीमल अल्तमश के सामने हाथ जोड़े ज़ारो कतार रो रही थी, हद दर्जा शर्मिंदा और खफ़त महसूस कर रही थी। प्लीज़ अल्तमश, वो हाथ जोड़े जोड़े उसके कदमों में बैठती चली गई। मुझे माफ़ कर दो, मुझे माफ़ कर दो। वो बिखर रही थी, अपने किए पर हद दर्जा नादिम और शर्मिंदा थी। अल्तमश ने गौर से उसके हसीन चेहरे की जानिब देखा। एहसास नदामत आंसुओं से तर चेहरा उस एक लम्हे के लिए अल्तमश का दिल डोल गया। वो तो अल्तमश को दिलो जान से ज़्यादा अजीज़ थी, उसकी मोहब्बत थी। अल्तमश का दिल पसीजने लगा, लेकिन वो बदसतूर मुंह मोड़े खड़ा रहा। अरे यार, बस भी कर दो, इतनी सज़ा काफ़ी है आज के दिन। अब और दूरियां ना बढ़ाओ, जो हो गया उसे भूल जाओ। आइंदा से ऐसी गलती नहीं होगी, इसे माफ़ कर दो प्लीज़। तभी नीमा और अशर भी कमरे में आ गए और अल्तमश के करीब आकर उसके कांधे पर कांधे थाम कर नम लहजे में कहा, अरे तुम लोग। अल्तमश चौंक कर पलटा। हाँ भाई, आज की इस रात को हसीन और यादगार बनाने के लिए तुम्हारी बेगम की सारी तैयारी में 90% मेरा हाथ और आइडिया भी है, इसलिए हमारे आइडिया को 100% कामयाब कर दो और गुस्सा ख़त्म कर दो प्लीज़, नीमा ने कहा। अल्तमश ने पलटकर एक नज़र जीमल पर डाली। दोनों हाथों से कान पकड़ती रोती शक्ल के साथ वह बहुत मासूम लग रही थी। अल्तमश ने अपनी बाहें वाह की और जीमल उसके सीने से लगकर फूट फूट कर रो दी। बस कर दो, अब क्या मसला है, अब मान गया ना, अल्तमश ने उसके बालों को संवारते हुए कहा। बाकी शूटिंग अपने नए घर में करना यार, कुछ बाकी रहने दो। अशर की शरारत पर दोनों झींप गए। कुछ देर बाद नीमा और अशर उन दोनों को दुआएं देकर रुखसत हुए। अल्तमश और जीमल भी अपने नए घर की तरफ रवाना हुए। 12 बज चुके थे, सारी दुनिया में खुशियाँ मनाई जा रही थीं। जीमल अल्तमश के कांधे से सर टिकाए मुतमिन और शादान दिखाई दे रही थी और अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा कर रही थी कि अल्लाह पाक ने उसे एक मौका दिया था अपनी ज़िंदगी को सीधी राह पर लाने के लिए। वो दिल से तमाम कदूरतें मिटाकर अपनी एनिवर्सरी को भरपूर तरीके से मनाना चाहती थी। इसके साथ ही यहाँ ये खूबसूरत सा छोटा सा नावल अपने इख्तिताम को पहुँचता है। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये नावल कैसा लगा, और अगर आपने कोई रिक्वेस्ट करनी है तो वो भी ज़रूर करें। इंशाल्लाह मैं पूरी कोशिश करूँगी कि वो रिक्वेस्ट पूरी कर सकूँ। हाँ, लेकिन एक बात यह है कि जो बहुत ज़्यादा लॉन्ग नावल, एपिसोडिक नावल होते हैं, किस्तवार नावल, वो पढ़ना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि मुझे लगता है कि कंप्लीट नावल सारे बहुत शौक़ से सुनते हैं, पढ़ते हैं, लेकिन जो किस्तवार नावल होते हैं ना, उनमें जो मतलब रीडर्स होते हैं, लिसनर होते हैं, उनका जो इंटरेस्ट है ना वो ख़त्म हो जाता है। मैंने बहुत ज़्यादा एपिसोडिक नावल भी पढ़े हैं, मैंने देखा है एक आध किस्त पे रिस्पांस आता है, बाकी किसी किस्त पे बहुत अच्छा रिस्पांस नहीं आता, तो फिर मुझे काफ़ी दुख भी होता है कि इतनी मेहनत से पढ़ती हूँ मैं किस्तवार नावल भी, लेकिन वैसा रिस्पांस नहीं आता। तो इसलिए मेरी तरफ़ से माज़रत। कभी इंशाल्लाह कोशिश करूँगी कि एक ही नशिस्त में बैठ के 2 या 3 घंटे का जो एक पूरा एपिसोडिक नावल होता है, वो तकरीबन 3 या 4 घंटे का एक वीडियो रिकॉर्ड होती है,
تو کبھی کوشش کروں گی کہ تھوڑا تھوڑا پڑھ کر اس کو ایڈٹ کر کے ایک ہی پورا مطلب میں بنا دوں، لیکن یہ تھوڑا ٹائم ٹیکنگ پروسیس ہے، اس کے لیے مجھے تھوڑا وقت درکار ہوگا۔ اس لیے جنہوں نے ہم سفر ناول کی ریکویسٹ کی ہے، اس کی 6 ایپیسوڈ ہیں جو کہ ڈائجسٹ میں شائع ہوئی تھیں، تو میرے لیے وہ فی الحال ابھی پڑھنا بہت مشکل ہے، کائنڈلی آپ برا نہ مت مانیے گا۔ میں کوشش کروں گی کہ تھوڑا تھوڑا پڑھ کر اس کی ایک ہی پوری ریکارڈنگ بنا کر 2 یا 3 گھنٹے کی تو وہ میں اپلوڈ کر دوں۔ سو کوآپریٹ کریں میرے ساتھ، اور اگر آپ کو یہ آئیڈیا پسند آیا ہوگا تو مجھے ضرور بتائیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، کل انشاءاللہ ایک نئے ناول کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔